हमने पाकिस्तान की सारी हेकड़ी निकाल दी, उसे कटोरा लेकर दुनिया भर में घूमने के लिए मैंने मजबूर कर दिया था। मैं अभी 2 दिन पहले यूएई से होके आया हूं। वहां पर यूएई के जो सदर हैं मेरे भाई जनाब मोहम्मद बिन जायद, उन्होंने इंतहाई मोहब्बत और शफकत से उन्होंने वो पेश आए। पहले मैंने फैसला किया था कि मजीद उनसे मैं कर्जा नहीं मांगूंगा, लेकिन मैंने फिर आखिरी वक्त फैसला किया और हिम्मत बांधी कि मैं उनसे मजीद मांगू। तो मैंने कहा कि जनाब मेरे आप बड़े भाई हैं, अब मुझे बड़ी शर्म आ रही है, लेकिन मजबूरी है, हमारे मामलात जो माली मामलात जो हैं आप जानते हैं, आप मुझे $1 अरब और दे दें। हमने पाकिस्तान की सारी हेकड़ी निकाल दी, उसे कटोरा लेकर दुनिया भर में घूमने के लिए मैंने मजबूर कर दिया कि देश में किश्वरे हसीन पर अलमिया ही अलमिया पाक सर जमीन पर दूर तक अंधेरे हैं, यास के बसेरे हैं, हाथ में लुटेरे हैं, गासिबों के डेरे हैं। कैसी रात छा गई सुबह आफरीन पर अलमिया ही अलमिया पाक सर जमीन पर। अहले ज़र का राज है, जबरे तख्त व ताज है, जुल्म का समाज है, रोग ला इलाज है, और खौफ है, हरास है, तिश्नगी है, प्यास है, छत है ना लिबास है, चूर चूर आस है। हाय लुट गया यकीन मरकज़े यकीन पर अलमिया ही अलमिया पाक। जो मैं ग्रोसरी लेकर आई हूँ जिसमें आटा, चीनी, घी, दालें नहीं है, ये मेरा बिल है, ये मैं अभी लगाऊंगी कि आप लोग देख लें कि इस माँ ने कोई फजूल खर्ची नहीं की है। मैं ये भी कौम से अपील करूंगा कि हम चाय की एक एक प्याली 2-2 प्यालियां कम कर दें, क्योंकि जो चाय हम इंपोर्ट करते हैं वो भी हम उधार लेकर इंपोर्ट करते हैं। लेकिन ये हमारा आटा कौन चोरी कर रहा है? ये आटा चोर कौन है? ये हमारी मुर्गी कौन चोरी कर रहा है? ये मुर्गी चोर कौन है? ये डॉलर कौन चोरी कर रहा है? ये डॉलर चोर कौन है? मिस्टर चेयरमैन, मैं ये पूछूंगा उन तमाम लोगों से जो हुकूमतों में हैं, खा वो वफाकी हुकूमतों में है, खा वो सूबाई हुकूमतों में है। अवाम उनसे पूछना चाहती है कि हमें बताया जाए हमारे आटे की चोरी किसने की, डॉलर की इसको देखें कि इसमें आटा, चीनी, घी कुछ नहीं है। बच्चों को क्या भूखा मार दूं? उसके बाद माशाल्लाह मेरा बिजली का बिल यूनिट है हमारे इधर, जिसमें इस पाकिस्तान में, इस कराची में, इस एरिया में लाइट नहीं होती। यूनिट है मेरे 556 यूनिट, जिसका बिल है 15,560 रुपये। बताओ कहाँ से पे करूँ? रेंट पे करूँ, ग्रॉसरी लेकर आऊँ, बिजली के बिल दे, या टैक्स पे करें तुम लोगों को कि तुम लोगों की जेबें भर जाएं। पाकिस्तान 76 साल की बदतरीन सियासी और माशी सूरत हाल से दो चार है। मुल्क का माशी बहरान संगीन हो चुका है। महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत के नए रिकॉर्ड सामने आ रहे हैं। इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, प्रोडक्शन, सप्लाई चेन, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर्स, रिटेलर्स और कंज्यूमर तक परेशान है। गुज़िश्ता 8 माह में महंगाई की जो शरह है उसमें होशरुबा इजाफा हो चुका है। डॉलर की बढ़ती कदर ने रुपए को रोंद कर रख दी है। ज़र मुबादला के ज़खायर इंतहाई कम रह गए हैं। कारोबार मामलात के लिए भी अब जो डॉलर मार्केट में नहीं मिल रहे हैं। आंटी जी कितनी देर से खड़े हुए थे? मैं 8 ਵਜੇ ਦੀ ਆਈ ਹਾਂ। क्या कहते हैं ये लोग? ਕਹਿੰਦੇ ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਤੇ ਮੈਂ 2 ਗੁੱਠੀਆਂ ਪਈਆਂ, ਮੈਂ ਚੱਲ ਇੱਕ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਏਡੀ ਦੂਰੋਂ ਤੁਰ ਕੇ ਆਈ, ਰਾਤੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਚੌਲ ਪਕਾਏ, ਸਵੇਰ ਦੇ ਉਦਾਂ ਹੀ ਆਏ, ਬੱਚੇ ਘਰ ਵਾ। अच्छा ये दे क्यों नहीं रहे? कहते हैं आटा खत्म हो गया। खत्म हो गया, आटा नहीं मिल रहा। तो आप आटा लेने के लिए अकेले ही आई हुई हैं, पैदल ही? अकेली आई, हाँ जी, तुर के ही आई, सुबह दी आई, 8 बजे ਦੀ घरों आई हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने कहा था कि मैं जब कुरान पढ़ता हूं तो महसूस करता हूं इससे बेहतर किताब कोई मुमकिन नहीं।
لیکن جب مسلمانوں کو دیکھتا ہوں تو محسوس کرتا ہوں ان سے زیادہ ذلیل قوم دنیا میں کوئی نہیں. یہ کنٹراسٹ ہے جو ہم اپنے وجود سے پیش کر رہے ہیں. کیا اس کی وجہ سے لوگ اسلام کی طرف راغب ہوں گے یا اسلام سے متنفر ہوں گے؟ کیا ہمارا منہ ہوتا ہے ہم باہر جاتے ہیں؟ اسی لیے ہم تو تبلیغ، میں تو کم سے کم وہاں جا کر جو مسلمان کھوئی ہوئی بھیڑیں ہیں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، انہی کو ریکلیم کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جیسے کہ حضرت مسیح نے کہا تھا میں تو بنی اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا ہوں. میرا منہ نہیں ہے کہ میں وہاں کسی امریکن سے بات کروں. وہ یہ کہے گا تم اپنا گھر تو سنوارو، فزیشین ہیل تھائی سیلف. تم ایک چھوٹا سا ملک نہیں چلا سکتے، تم نے اس کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے. تم نے اسے کورٹ آف وارڈ بنوا دیا ہے IMF کا. ہاں یہاں تو گھڑی گھڑی جو ہے قرقمین آتے ہیں IMF کے اور ورلڈ بینک کے قرقی کرنے کے لیے. ہر روز ایک نئی قرقی ہو رہی ہے. ہر روز جو ہے آج پھر گاڑیوں کا کرایہ بڑھ رہا ہے، بجلی کا کرایہ. ہم نے پاکستان کی ساری ہیکڑی نکال دی. اسے کٹورا لے کر دنیا بھر میں گھومنے کے لیے میں نے مجبور کر دیا. عوام کے اندر جو بھی راستہ رہ گیا اسے بھی چوسنے کا اور کشید کرنے کے لیے. ایک حکومت کو گرا دو، وہ تو بدنام کر دی گئی. دوسری حکومت لے آؤ، اس کے ہاتھوں کچھ کام کروا لو، وہ بدنام ہو جائیں گے تو ان کو بھی ہٹا دینا. ان کا کیا کھیل ہے؟ یہ کھیل کھیلتے رہیں گے اور اس میں یہ ہے کہ اپنی قرقیاں کرتے چلے جاؤ. یہ حال اب کیا میرا منہ ہے کہ میں جا کر وہاں بات کروں؟ ایک طرف یہ غربت ہے اور دوسری طرف یہ اشتہار. میں وفاقی حکومت سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اشتہارات پہ فرنٹ پیج پہ آدھے صفحے کے اشتہارات ہیں، یہ کیا حکومت کے باپ کا پیسہ ہے؟ یہ غریب عوام کا پیسہ ہے جو آٹے کے لیے نہیں مل رہا، جو تعلیم اور صحت کے لیے نہیں مل رہا. ججز، جرنیل، حکمرانوں، پارلیمنٹیرین اور بیوروکریسی کے مراعات کو، کنسیشنز کو اور پروٹوکول کو ختم کر دیا جائے. میرے بچے کو فیڈز پڑتے ہیں جس کی میڈیسن تم لوگوں نے ان 4 مہینوں میں ماشاءاللہ اتنی مہنگی کر دی ہے کہ وہ بھی پلانا چھوڑ دوں. میں اس مریم نواز میں شہباز شریف سے پوچھتی ہوں کیا تم لوگوں کو خدا کا خوف نہیں ہے؟ ختم ہو گیا ہے خدا کا خوف، مرنا نہیں ہے. قبر بھول چکے ہو کہ تم لوگوں نے قبروں میں بھی جانا ہے. کیا تم ان معصوموں کے آنسوؤں کا حساب تم لوگوں کو قبر پہ پوچھا نہیں جائے گا کہ تم لوگوں نے ایک غریب کو مار دیا ہے؟ آخر کرے تو کیا کرے جس میں روزانہ کی ضروری نہیں ہے. بچوں کو دودھ پلانا چھوڑ دیں، انڈے کھلانا چھوڑ دیں. 20 روپے کا ایک انڈا. When the credits are low and debts are high and you want to smile but you have to cry. When the credits are low and the debts are high, when the credits are low and the debts are high and you want to smile but you have to cry. When care is pulling you down a bit, rest if you must, but don't do quit, but don't do quit, but don't do quit. ہم نے پاکستان کی ساری ہیکڑی نکال دی. اسے کٹورا لے کر دنیا بھر میں گھومنے کے لیے میں نے مجبور کر دیا.